मोहब्बत की शादियाँ इस वक्त सोसाइटी में अलामा साहब बहुत आम हो चुकी हैं। और जैसे कि अभी आपने अपने प्रोग्राम में आगाज़ से ही सारे सवालों के जवाब दे चुके हैं, लेकिन फिर भी मैं चाहूँगा कि पाकिस्तान की वो हमारी, मेरी, आपकी, सब की जो बेटियां हैं, बहनें हैं, वो इस मैसेज को ज़रूर सुने और आप इसके बारे में ज़रूर रहनुमाई करें कि ये 4 दिन की, 5 दिन की मोहब्बत, फिर घर वालों को छोड़ कर चले जाना और उसमें लड़की के जहन को प्रॉपर ये कहना कि तुम्हारा हक़ है, तुम्हारी ज़िंदगी, अपनी मर्ज़ी का फ़ैसला करो, वहाँ ये था वो था। ये ये हमारी सोसाइटी किस तरफ जा रही है? दुआ ज़हरा का केस भी इसी चीज़ को अपील करता है। किसी जगह पर ये सुनने में आया वली के बगैर शादी नहीं, निकाह नहीं हो सकता। अब अल्लामा साहब, ये सारे मामलात हो चुके हैं। सिर्फ मैं ये आपसे इसके बारे में राय लेना चाहूँगा। हो सकता है कि आपकी वजह से जो इंतशार फैलने की तरफ चीज़ें जा रही हैं, अल्लाह करे कि वो रुक जाएं। कि बाप कहता है निकाह हुआ ही नहीं है, यानी कि दूसरे लफ्ज़ों में वो खुलेआम ये बता रहा है कि मेरी बेटी जो है वो खुदा न खास्ता ज़ना करती रही है। मैं बड़े सख्त लफ्ज़ बोल रहा हूँ माज़रत के साथ, लेकिन उसका मीनिंग एंड पर यही है, खुलासा यही है। तो अब इस मामले को किस तरीके से आपकी नज़र में हल हो जाना चाहिए? अच्छा अल्लामा साहब, जिस वक्त बच्ची घर से भागती है और उसके बाद डेफिनेटली जिस जगह पर, दूसरी जगह पर जाकर वो निकाह करती है, वहाँ भी निकाह करवाने वाला जो निकाह ख्वाह है वो भी आलिम दीन या आलिम दीन नहीं है, कोई मौलवी हजरा, जो भी इमाम मस्जिद है, जो भी वो करवाता है। तो जब वली के बगैर शरीयत में इजाज़त ही नहीं है निकाह की, तो उलमा की तंजीम या आप जैसे साहिब इल्म लोग, उन लोगों के खिलाफ कोई कार्रवाई, कोई एक्शन का कोई प्लान नहीं करते कि ये लोगों की जिंदगियां भी बर्बाद करवा रहे हैं, बातिल निकाह भी करवा रहे हैं? ताज़ा तरीन अपलोड्स की नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए घंटी के निशान को दबाना ना भूलें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान रहमान चौधरी आप सब लोगों की खिदमत में हाजिर है। और आज मुल्क पाकिस्तान की शान हज़रत अल्लामा इत्तसाम इलाही ज़हीर इस वक्त हमारे दरमियान मौजूद हैं। मुहर्रम उल हराम का महीना शुरू हो चुका है, पूरे साल की तरतीब के हवाले से बात करेंगे। उसके साथ साथ अल्लामा साहब की ख़ुद ज़िंदगी के हवाले से भी हम बात करेंगे कि किस तरीके से आज जिस मुकाम पर अल्लाह ताला ने उनको पहुँचाया है, कितनी ज़िम्मेदारियाँ उनके ऊपर और इस वक्त लेकर चल रहे हैं, और जो सोसाइटी में एक कंट्रोवर्शियल इश्यूज़ बनते हैं, किस तरीके से उसको अपनी फैमिली को, अपने फॉलोअर्स को लेकर चलते हैं। मोहब्बत की शादियाँ इस वक्त सोसाइटी में अल्लामा साहब बहुत आम हो चुकी हैं। और जैसे कि अभी आपने अपने प्रोग्राम में आगाज़ से ही सारे सवालों के जवाब दे चुके हैं, लेकिन फिर भी मैं चाहूँगा कि पाकिस्तान की वो हमारी, मेरी, आपकी, सब की जो बेटियां हैं, बहनें हैं, वो इस मैसेज को ज़रूर सुने और आप इसके बारे में ज़रूर रहनुमाई करें कि ये 4 दिन की, 5 दिन की मोहब्बत, फिर घर वालों को छोड़ कर चले जाना और उसमें लड़की के जहन को प्रॉपर ये कहना कि तुम्हारा हक़ है, तुम्हारी ज़िंदगी, अपनी मर्ज़ी का फ़ैसला करो, वहाँ ये था वो था। ये हमारी सोसाइटी किस तरफ जा रही है? मैं ये बात समझता हूँ कि एक बंदा जिसके घर बेटी पैदा हुई, उसने उसकी तरबियत के ज़रिए अपना वक़्त दिया, उसकी तालीम के लिए अपने रिसोर्सेज दिए, उसकी पिक एंड ड्रॉप के लिए अपनी ज़िम्मेदारी को निभाया, उसके मामूलात को अंजाम देने के लिए अपनी पूरी की पूरी सलाहियतों को डिप्यूट किया। जब शादी का वक़्त आए तो उसको बिल्कुल नज़रअंदाज करके घर से जो है ना फ़रार हो जाना, ये किसी भी तौर दुरुस्त बात नहीं है। हाँ, अगर किसी स्टेज के ऊपर रोज़ ये बात महसूस करती है कि मेरा मिस मैच जो है ना मेरे वालिदैन मेरे लिए रिकमेंड कर रहे हैं, तो उस मौके के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला ने लड़की को इस बात की इजाज़त दी है कि वो अपनी राय दे सकती है कि मैं इस चीज़ से एग्री नहीं करती। लेकिन अल्लाह ताला ने उसको इस चीज़ की बिल्कुल आज़ादी नहीं दी कि वो वालिदैन को बाईपास करते हुए जो है ना अपनी मर्ज़ी से अपना जो है ना सारे मामलात को अंजाम देना शुरू कर दे। एक सही शरई शादी के लिए वालिदैन और औरत के दरमियान कंसेंसस होना इंतहाई ज़रूरी है। अगर वालिदैन और औरत के दरमियान कंसेंसस नहीं होता तो या तो बेटी को वालिदैन को मना लेना चाहिए या वालिदैन को बेटी को मना लेना चाहिए। अगर दोनों एग्री कर जाएंगे और उनका दरमियान कंसेंसस डेवलप हो जाएगा तो वो शादी दुरुस्त शादी करार पाएगी। अगर ज़बरदस्ती शादी की जाएगी वो भी दुरुस्त नहीं होगी, और अगर भाग के शादी की जाएगी वो भी दुरुस्त नहीं होगी। तो मैं ये बात समझता हूँ ये अंडरस्टैंडिंग, फ्लेक्सिबिलिटी के ज़रिए और एहसास ज़िम्मेदारी और एहसास रिस्पॉन्सिबिलिटी के ज़रिए ये मामला बेहतरीन तरीके से आगे बढ़ सकते हैं। अच्छा अल्लामा साहब, जिस वक्त बच्ची घर से भागती है और उसके बाद डेफिनेटली जिस जगह पर, दूसरी जगह पर जाकर वो निकाह करती है, वहाँ भी निकाह करवाने वाला जो निकाह ख्वाह है वो भी आलिम दीन या आलिम दीन नहीं है, कोई मौलवी हजरा, जो भी इमाम मस्जिद है, जो भी वो करवाता है। तो जब वली के बगैर शरीयत में इजाज़त ही नहीं है निकाह की, तो उलमा की तंजीम या आप जैसे साहिब इल्म लोग, उन लोगों के खिलाफ कोई कार्रवाई, कोई एक्शन का कोई प्लान नहीं करते कि ये लोगों की ज़िंदगियां भी बर्बाद करवा रहे हैं, बातिल निकाह भी करवा रहे हैं? देखिए, बुनियादी तौर बात है कि फ़िकी इंजेक्शन ऐसी हैं जिनकी वजह से जो है ना हमारे मुआशरे के अंदर एक डिबेट जो है ना ऑन गोइंग जारी हो सारी है। हमारे मुआशरे में जो कि फ़िका हनफी को मानने वाले लोग मेजॉरिटी के अंदर है,
تو فقہ حنفی کے اندر لڑکی بلا ولی اور ایجاد کر نکاح کر لیتی ہے اچھا تو اسے کنڈیم نہیں کیا جاتا. تو ریاست اسی چیز کو اون کرتی ہے. جب ہم کتاب و سنت کی براہ راست تعلیمات سے استفادہ کرتے ہیں یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ یہ رولنگ جو ہے نا کتاب و سنت کے ساتھ صحیح طور مطابقت نہیں رکھتی. ٹھیک ہے. تو ہم سمجھتے ہیں ان کو اس کے اوپر نظر ثانی کرنی چاہیے. اور کئی حنفی علماء جو ہیں وہ بھی آج اس بات کو انڈوس کر رہے ہیں اور یہ بات کہہ رہے ہیں کہ لڑکیوں کو بلا ولی جو ہے نا اپنی شادی جو ہے نا نہیں کرنی چاہیے. یعنی کہ شریعت نے بھی پابند رکھا ہوا ان کو. بالکل بالکل پابند رکھا ہے. اللہ کا شکر ہے اس موضوع کے اوپر ہمارے بہت سی ڈبیٹس ہوئی ہیں جن میں ایک ڈبیٹ جو تھی وہ لاہور یونیورسٹی آف وومن جو ہے نا جو لاہور کالج یونیورسٹی فار وومن ہے اس کے اندر بھی ایک ڈبیٹ ہوئی تھی. اس کے اندر بھی میں نے خواتین کے مجمع عام کے سامنے یہ بات کہی تھی کہ والدین کی اجازت کے بغیر جو ہے نا ہمیں یہ کام بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے. اور وہاں پر ہمارے سپورٹیو آرگومنٹس جو تھے پینل کے اندر ایک بڑا خوبصورت نقطہ سامنے آیا تھا کہ ایک لڑکی ہاسٹل کے اندر تو گارڈین کے سرٹیفکیٹ کے بغیر جو داخل نہیں ہو سکتی تو شادی کیسے کر سکتی ہے. خوبصورت بات. تو ہم یہ بات سمجھتے ہیں کہ پوری زندگی کے اندر اس کو اپنے گارڈین کی ہر جگہ پہ سپورٹ کی ضرورت ہے, اس کے ریفرنس کی ضرورت ہے. تو شادی جیسے اہم معاملے کے اندر جو ہے نا اس بات کو نظر انداز کرنا کسی بھی طور پر درست نہیں ہے. یعنی کہ اگر علماء کرام تمام اس نقطے کے اوپر اجتہاد کر لیں تو اتحاد کر لیں تو یہ بھی ایک بڑا زبردست پہلو ہو سکتا ہے. اور ہم یہ بات سمجھتے ہیں کہ انسانی ایشو بھی ہے اور اس مسئلے کے اندر جو علماء احناف کو اس مسئلے کے اندر جو ہے نا یہ جو اپنی ریویو کرنا چاہیے اور جہاں بلا ولی جو ہے بالغ لڑکی کے نکاح کے مسئلے کے اندر جو وہ زیادہ سٹریس کرتے ہیں اس کو سٹریس کرنے کے بجائے جو ولی کی رضامندی سے متعلق احادیث مبارک ہیں ان کو جن کے اوپر غور و خوض کر کے اپنے موقف کے اندر لچک پیدا کرنی چاہیے. دعا زہرا کا کیس بھی اسی چیز کو اپیل کرتا ہے. کسی جگہ پر یہ سننے میں آیا ولی کے بغیر شادی نہیں نکاح نہیں ہو سکتا. اب علامہ صاحب یہ سارے معاملات ہو چکے ہیں. صرف میں یہ آپ سے اس کے بارے میں رائے لینا چاہوں گا. ہو سکتا ہے کہ آپ کی وجہ سے جو انتشار پھیلنے کی طرف چیزیں جا رہی ہیں اللہ کرے کہ وہ رک جائیں کہ باپ کہتا ہے نکاح ہوا ہی نہیں ہے, یعنی کہ دوسرے لفظوں میں وہ کھلے عام یہ بتا رہا ہے کہ میری بیٹی جو ہے وہ خدا نخواستہ زنا کرتی رہی ہے. میں بڑے سخت لفظ بول رہا ہوں معذرت کے ساتھ, لیکن اس کا میننگ اینڈ پر یہی ہے, خلاصہ یہی ہے. تو اب اس معاملے کو کس طریقے سے آپ کی نظر میں حل ہو جانا چاہیے؟ میں نے پہلے آپ کو بات کہی ہے کہ لڑکی اور والدین کو اس مسئلے کے اندر جو ہے نا اپنے فیوچر کا نظر رکھتے ہوئے کمپرومائز کرنا چاہیے. اگر لڑکی کمپرومائز نہیں کر رہی تو والدین کو تھوڑی فلیکسیبلٹی کا مظاہرہ کرنا چاہیے. اگر والدین کمپرومائز نہیں کر رہے تو لڑکی کو سمجھداری کا مظاہرہ کر دینا چاہیے. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ لڑکی اپنے گھر سے نکل کے اپنے والدین کی سرپرستی سے محروم ہو جائے اور ہمیشہ کے لیے لوگوں کے ظلم اور استحصال کا نشانہ بنتی رہے اور واپسی کا اس کے لیے راستہ بھی نہ ہو. جو ہم نے پاکستان کی تاریخ میں بھی دیکھا اور مستقبل میں بھی دیکھیں گے اور ابھی بھی یہی دیکھ رہے ہیں کہ جو عالم دین بڑی حق سچ کی پراپر بات کرتا ہے اس کو حکومتی سطح پر کوئی نہ کوئی عہدہ آفر ہو جاتا ہے تاکہ یہ اصل موقف سے ہٹ کر ہماری صف میں آ جائے, پھر ہمارے کنٹرول میں آ جائے, پھر جیسے اس کو حکومت چلانا چاہتی ہے ویسے ہی وہ چلتے ہیں اور اصل جو ان کی تبلیغ ہوتی ہے, جو ان کا لیسن ہوتا ہے, اس سے وہ ہٹ جاتے ہیں. تو اس میں کتنی صداقت ہے؟ دیکھیں کئی مرتبہ میں بات سمجھتا ہوں لوگ اپرچونٹی کو ویل کرتے کرتے اپنے مقصد زندگی کو فراموش کر دیتے ہیں. میں یہ بات سمجھتا ہوں کہ علماء کو اس مسئلے کے اندر جو ہے نا کسی بھی پارٹی کا حاشیہ بردار بننے کی بجائے اگر پولیٹیکل لائف میں ان کو آنا تو ان کو انڈیپینڈنٹلی آنا چاہیے, اپنے منشور کے ساتھ آنا چاہیے, اپنے مینیفیسٹو کے ساتھ آنا چاہیے. اگر اپنے مینیفیسٹو اپنے منشور کے ذریعے سامنے آئیں گے تو الٹیمیٹلی اگر اسمبلی کے اندر ہی پہنچیں گے تو وہ کسی دوسری جماعت کے منشور کے پابند نہیں ہوں گے بلکہ اپنے منشوروں کو بیان کر سکیں گے. اگر وہ کسی شخصیت کے حاشیہ بردار بن جاتے ہیں, کسی جماعت کے حاشیہ بردار بن جاتے ہیں, حکومت کے حاشیہ بردار بن جاتے ہیں اور اس موقع پہ ٹیمپرنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں اس میسیج کے اندر جو میسیج کتاب و سنت کا میسیج ہے, تو میں یہ بات سمجھتا ہوں اس اعتبار سے وہ جو ہے نا دنیا کے اندر انہیں اکاؤنٹیبل ہونا پڑے گا اور آخرت کے اندر اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دینا پڑے گا.